बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, मुस्लिम शरीफ में ये रिवायत मरकूज है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अपने माँ बाप को इस दुनिया में पाता और मैं नमाज इशा के फ़र्ज पढ़ रहा होता तो किसी एक की आवाज़ सुन लेता तो मैं नमाज छोड़कर उन्हें लब्बैक कहता। एक मरतबा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने हुजरे में तशरीफ़ फरमा थे कि एक बूढ़ी औरत ने आकर अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी दो ही औलादें हैं, एक बेटा और एक बेटी। वो दोनों ही नाफरमान हैं और वो अक्सर औकात बीमार भी रहते हैं और मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं, ना ही मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए कोई तैयार है। मैं ऐसे कौन से काम करूं कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उनकी ज़िंदगी में नफ़ा और मालो दौलत में बरकत आ जाए, वो मेरी नाफरमानी भी ना करें और मेरी औलाद को रिश्ता भी हो जाए और वो सेहतमंद भी हो जाएं और मेरी नाफरमानी भी छोड़ दें, क्योंकि मेरा बेटा और मेरी बेटी दोनों नाफरमान हैं, मेरी नाफरमानी करते हैं। मैं जो कुछ भी उनसे कहती हूँ मेरा कहा नहीं मानते। मेरा बेटा शराब और दीगर गुनाह भी करता है और मेरी बेटी भी मेरा कहा नहीं मानती। वो दोनों दीन इस्लाम से मुताबिकत नहीं रखते। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे मेरा बेटा और मेरी बेटी दोनों राह रास्त पर आ जाएं और दीन इस्लाम से मोहब्बत करने लगें और मेरी नाफरमानी भी ना करें और उनके रिश्ते भी हो जाएं और दोनों तंदुरुस्त रहने लगे। उस बूढ़ी औरत की बात सुनकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, माँ बाप के ऐसे 5 अमल हैं जिनकी सज़ा उनकी औलाद को मिलती है। वो 5 अमल ऐसे हैं जिससे औलाद का ताल्लुक जुड़ जाता है। दोस्तों, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर माँ बाप ये 5 अमल करते हों तो इन अमलों की सज़ा उनकी औलादों को भी मिलती है। वो बूढ़ी औरत कहने लगी कि ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन से 5 अमल हैं कि जिसकी वजह से हमारी औलादें बीमारी में मुब्तला, परेशानियों में, मुसीबतों में और दीगर मसाइल में मुब्तला हो जाती हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, नंबर 1, जिसके माँ बाप कुरान पाक पढ़े हुए हों लेकिन अपने घर में तिलावत कुरान पाक ना करते हों तो उनके घरों में बेबरकती नाजिल हो जाती है और शैतान के चेले उस घर में डेरे जमा लेते हैं और शैतान के चेले उस माँ बाप की औलाद को भटकाते रहते हैं, जिसकी वजह से उन माँ बाप की औलादें बीमार रहने लगती हैं और घर में लड़ाई झगड़े, नाचाकियाँ और बेएतमादी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उनकी औलादें नाफरमान होना शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा दीन इस्लाम से भी भटकना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी मुक़द्दस किताब है कि जिसके एक एक हरफ को पढ़ने वाले को अल्लाह तबारक व तआला 10 नेकियां अता फरमाता है। इसके साथ ही हर 10 नेकियों में इंसान का मर्तबा और रुतबा भी बुलंद कर दिया जाता है और उसकी नेकी के बदले में उसके घर में बरकतें और रहमतें भी अता फरमाता है, जिसकी वजह से उनके माँ बाप की औलादों पर असर पड़ता है और उनकी औलादों से बीमारियां और मुसीबतें ख़त्म हो जाती हैं और वो बाहया और दीन इस्लाम पर कायम रहती हैं और अल्लाह तबारक व तआला उनकी औलादों की किस्मत अपने एक फ़रिश्ते के ज़िम्मे लगा देता है। वो फरिश्ता उन शैतान के चेलों को भगा देता है और उनके घर में बरकतें और रहमतें अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से बरसती रहती हैं। जिस भी घर में अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल हो जाएं, वहाँ ना तो शैतान के चेले रह सकते हैं और ना ही वहाँ बेबरकती, परेशानियाँ, बीमारियाँ और दीगर मुसीबतें आती हैं। दोस्तों, अक्सर औकात ये भी देखा गया है कि हमारे रिश्तेदार या फिर अपने घरों में झांक कर देखें, हमारे कुरान पाक जो अल्लाह तबारक व तआला की मुक़द्दस किताब है, जो हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, हमारे घरों में पड़े पड़े उन पर मट्टी जम गई है। हम कुरान पाक की तिलावत बहुत कम करते हैं, हालांकि हमें रोज़ाना कुरान करीम की तिलावत करनी चाहिए ताकि हमारे घरों में अल्लाह तबारक व तआला की बरकतें और रहमतें नाजिल होती रहें। जो माँ बाप कुरान करीम पढ़कर भी नहीं पढ़ते तो उनकी औलाद बेहया, बेशरम और तंगदस्त हो जाती है। लिहाजा हर माँ बाप को चाहिए कि रोज़ाना अपने घरों में कुरान मजीद की तिलावत करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से उनकी औलादें नेक और दीन इस्लाम के रास्ते पर चल पड़ें। दोस्तों, इसके बाद भी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, नंबर 2, जिस घर में माँ बाप रोज़ाना लड़ते हों और एक दूसरे को गालियाँ देते हों, जहाँ गालियाँ दी जाएं सिर्फ शैतान ही उस घर में डेरे डाल लेते हैं और उनको एक दूसरे के खिलाफ भटकाते रहते हैं। दोस्तों, आप खुद सोचकर देखें कि जिस घर में अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते ना आए उस घर में तो बेबरकती ही आएगी। उस घर में मुसीबतें, बीमारियां, तरह तरह की परेशानियां होंगी और अल्लाह तबारक व तआला उस घर में रहने वालों से नफरत ही करेगा।
اور وہ گھر جہنم ہی کہلائے گا۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے صرف یہودیوں اور مشرکوں کے گھر میں نہیں آیا کرتے، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، ایک دوسرے کو گالیاں دینا دین اسلام میں حرام ہے، کیونکہ ماں باپ کو دیکھ کر ہی اولاد جوان ہوتی ہے۔ جیسا طرز عمل ماں باپ کا ہوگا تو ویسا ہی تو عمل اولاد کا بھی ہوگا۔ اولاد نے تو یہی دیکھا کہ میرے ماں باپ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، لڑائی جھگڑے کرتے ہیں، اب اولاد سے ماں باپ کو کیا امید ہوگی کہ میری اولاد فرما بردار ہوگی؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام میں جو طریقہ بولنے کا بتایا گیا ہے وہی طریقہ اختیار کرے، تاکہ ان کی اولادیں وہ سن کر ان پر اثر کریں۔ اس طریقے سے آپ کی اولادیں نافرمان اور بے حیا نہیں ہوں گی، اور دیگر مصیبتوں سے آپ کی اولادیں بچی رہیں گی۔ اپنے گھروں میں حدیث کی باتیں کیا کریں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک سنایا کریں، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باتیں بتایا کریں، تاکہ ہماری بیٹیاں باحیا اور فرما بردار ہوں۔ اسی لیے ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام کی طرز پر ہی بولا کریں، تاکہ ان کی اولادیں بے حیائی، پریشانیوں، نافرمانی اور طرح طرح کی مصیبتوں سے بچ سکیں۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، نمبر 3، ماں باپ کی بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولادوں پر خطاؤں یا بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عورت پردے میں رہے گی اس پر جنت واجب ہے، اور جو عورت بے پردہ رہے گی اس پر جہنم واجب ہے۔ دوستو، جہاں بے پردگی ہوگی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ایسے گھروں میں رہنے والے انسانوں کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں، اور شیطان نیچے بیٹھ کر ان کے گھروں کو اپنا بسیرا بنا لیتا ہے۔ جہاں بے پردگی عام ہو وہاں ماں باپ کی اولادیں بے حیا، نافرمان اور غلط کاموں میں پڑ جاتی ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ان کی اولادوں کو پریشانیاں اور مصیبتیں اپنا مقدر بنا لیتی ہیں۔ یہی سب ان کے ماں باپ کی بے پردگی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جہاں بے پردگی ہوگی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور برکت کبھی نہیں آئے گی، اور ان ماں باپ کی اولادیں ہر فتنے اور شر سے محفوظ نہیں رہ سکیں گی، کیونکہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے بلاؤں اور خطاؤں کو ٹالتے ہیں وہ تو اس گھر سے ہی چلے جاتے ہیں ان کی بے پردگی کی وجہ سے، اور وہ اولادیں اپنے ماں باپ کا ادب و احترام نہیں کرتی، بلکہ اس گھر کی اولادیں کسی مصیبت یا پریشانی میں ہمیشہ مبتلا رہتی ہیں۔ دوستو، جہاں بے پردگی ہوتی ہے ان ماں باپ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی، اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے پردے کا خاص انتظام کریں اور اپنی اولادوں کو بھی پردے کی تلقین کرتے رہیں، تاکہ ان کی بیٹیاں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی پیروی کر سکیں۔ دوستو، ہم سب نے یہ باتیں سن رکھی ہیں کہ دنیا کہتی ہے کہ دل کا پردہ ہونا چاہیے۔ میری بہنیں، میری بیٹیاں، ذرا غور فرمائیں، آپ کا دل بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے تو کبھی مضبوط نہیں ہو سکتا۔ آپ کا پردہ تو حضرت عائشہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے زیادہ تو کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے ان کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزاریں، تاکہ آپ کی یہ دنیاوی زندگی اور اخروی زندگی دونوں کامیاب ہو سکیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ امید کرتے ہیں دوستو ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔